बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व सय्यिदिल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। आज हमारा 17वां सबक है और ये सबक जो है वो वक़फ़ के बारे में है। पिछले सबक में हमने हाय ज़मीर के अहकाम पढ़े हैं, तो ये वाला सबक इसलिए भी बड़ा अहम है कि इसका तजवीद से बहुत ही गहरा ताल्लुक है। कहा जाता है, बल्कि सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ मंसूब है कि तजवीद दो चीज़ों का नाम है, और वो दो चीज़ें कौन सी हैं? तरतीलुल हुरूफ, हरफों को तरतील के साथ पढ़ना, व मारिफत अल मौकूफ, वक्फों की मुकम्मल मार्फत होनी चाहिए। एक कारी को ये पता होना चाहिए मैंने कहाँ पे वक़्फ़ करना है, कहाँ पे नहीं करना। करेंगे तो फिर आगे पढ़ेंगे, पीछे से हट के पढ़ेंगे, कहाँ वक़्फ़ करने से माना ख़राब हो जाएगा, और इस ज़िमन में किन-किन चीज़ों का ख़्याल रखना चाहिए। आज का सबक हमारा वक़्फ़ के बारे में है। सबसे पहले है वक़्फ़ की तारीफ़। वक़्फ़ का लुग़वी माना होता है ठहर जाना, रुक जाना, और इस्तिलाही तारीफ़ इसकी है कलमे गैर मौसूल पे, यानी कलमा जो मिला हुआ नहीं है, उसके आखिर में सांस तोड़ के ठहर जाना। कुछ कलिमात मिले होते हैं, मिसाल के तौर पे अल्हम्दु, तो ये अल अलहदा है, हमदु अलहदा है, तो हम अल के बाद वक़फ़ नहीं करेंगे क्योंकि मिला हुआ कलमा है। अलबत्ता अल्हम्दु की दाल पे कलमा मुकम्मल मुकम्मल हो गया है, आगे लिल्लाही अलग कलमा है, तो इस दाल पे वक़फ़ करना, ठहरना, ये यानी सही होगा और दुरुस्त होगा, चूँकि जहाँ कलमा मिला हुआ नहीं है। तो कलमा गैर मौसूल के आखिर में साँस तोड़ के ठहर जाना, इसको वक़फ़ कहते हैं। वक़फ़ की कितनी किस्में हैं, उन अक़साम को देखते हैं। वक़फ़ को बुनियादी तौर पे 2 हिस्सों में तक़सीम किया जाता है। 2 हिस्से कौन-कौन से हैं? पहले नंबर पे वक़फ़ बलिहाज़े मौक़ूफ़ अलैह, जिस कलमे पे जाके हमने ठहरना है, उसके एतबार से, यानी उसको हमने साकिन करना है, वो पहले से साकिन है, या उसको तब्दील करना है, उसको क्या करना है हमने, उसकी आखिर में हरकत पढ़ी जा सकती है, नहीं पढ़ी जा सकती, तो ये मुराद है मौकूफ अलैह, यानी जिस कलमा पे जाके हम वक़फ़ करेंगे, उसके एतबार से वक़फ़ की कौन-कौन सी अक़साम बन रही है। दूसरी है, मिसाल के तौर पे आगे सारी अगरचे बात आ रही है, हम अल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अब यहाँ पे नून जो है ये मौकूफ अलैह है, हमने नून पे वक़फ़ करना है। अब अल आलमीना, इस पे ज़बर है, फ़तह है, तो हम जब वक़फ़ करेंगे तो साफ ज़ाहिर है हम पढ़ते हैं अल आलमीन, इसको साकिन कर देते हैं। क्या हम इस हरकत को पढ़ भी सकते हैं थोड़ा बहुत, या नहीं पढ़ सकते? तो जिस कलमा पे जाके हमने ठहरना है, उसके एतबार से वक़फ़ की अक़साम, इसको बिलिहाज़े मौकूफ़ अलैह कहते हैं। दूसरा है बिलिहाज़े माना। अब अल आलमीन के बाद अर्रहमान है, तो हमने अब ये देखना होता है कि जिस जगह पे हम ठहर रहे हैं, उसका अगले अगल अगले वाले कलमा से उसका क्या ताल्लुक है? अल आलमीन और रहमान, क्या इनका आपस में माने का कोई ताल्लुक है या नहीं? तो ये है वक़फ़ बिलिहाज़े माना। पहली है मौकूफ़ अलैह के एतबार से। वो मौकूफ़ अलैह के एतबार से वक़फ़ की 5 किस्में हैं। पहली है वक़फ़ बिस्सुकून, दूसरी है वक़फ़ बिल इस्कान, तीसरी है वक़फ़ बिर्रोम, चौथी है वक़फ़ बिल इशमाम, और पांचवी है वक़फ़ बिल इब्दाल। ये 5 किस्में हैं जो हम पढ़ेंगे अभी, उनकी पूरी तफसील मौकूफ अलैह के एतबार से, जहां हमने जाके वक़फ़ करना है, जिस कलमे पे हमने जाके
ठहरना है, उसके लिहाज से वक़फ़ की ये किस्में बनती हैं। सबसे पहली किस्म है वक़फ़ बिस्सुकून। वक़फ़ बिस्सुकून किसे कहते हैं? मौकूफ अलैह अगर पहले से साकिन है तो अब सुकून से हमने वक़फ़ कर देना है, उसमें कोई तब्दीली करने की ज़रूरत हमें नहीं है, ना उसमें किसी किस्म की हमें मुशक्क़त करना पड़ेगी। वो कलमा पहले से ही साकिन है, तो हम वहाँ आराम से वक़फ़ कर देंगे। मिसाल के तौर पे ये देखिए, मौकूफ़ अलैह अगर पहले से ही साकिन हो तो वहाँ पे वक़फ़ कर देंगे। जैसे वनहर, फसल्ली लिरब्बिका वनहर, वो हा के साथ भी ले लें, वो भी है, ये भी है, एक ही यानी तरह के दोनों वक़फ़ हैं। लम यलिद, दाल पे अगर हम वक़फ़ करते हैं तो वो पहले से ही साकिन है, हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। लम यलिद वलम यूलद। इसी तरह अबदतुम की मीम, ये देखिए, वनहर की रा, यलिद की दाल, अबदतुम की मीम, ये तीनों कलिमात पहले से साकिन है। अब इस साकिन पे जब हम वक़फ़ करेंगे तो हमें कुछ भी नहीं करना, बस हमें आराम से यहाँ पे ठहर जाना है। ऐसा वक़फ़ जो किसी साकिन कलमे पे किया जाता है, उसको वक़फ़ बिस्सुकून कहा जाता है। दूसरी किस्म है वक़फ़ बिल इस्कान। पहला सुकून, दूसरा अल इस्कान, यानी साकिन करना। इस्कान का मतलब साकिन करना। मौकूफ अलैह अगर मुतहर्रिक है, उस पे हरकत है, तो उसको साकिन करके वक़फ़ करना, इसको वक़फ़ बिल इस्कान कहते हैं। हमने साकिन किया, हालत वक़फ़ में पहले साकिन नहीं था। ये किन किन हरकतों पे होता है? तो ये तमाम हरकतों पे होता है। तीनों हरकतें, हरकत तीन ही हैं, ज़बर, ज़ेर, पेश। ये तीनों हरकतों पे होता है। ज़बर पे भी, ज़ेर पे भी, पेश पे भी, दो ज़बरें हों, दो ज़ेरें हों, दो पेशें हों। लेकिन एक बात याद रखनी है, अगर दो ज़बरें होंगी तो उसको हमने बदलना होता है अलिफ से, तो वो फिर वक़फ़ बिल इब्दाल, आगे जो किस्म आ रही है वो उसमें दाखिल हो जाएगा। तो दो ज़बरों को निकाल दें आप, बाकी सब को शामिल है। ज़ेर, दो ज़ेर, ज़बर, पेश, दो पेश, इन सब को शामिल है। जब कलिमा के आखिरी हरफ की हरकत ज़बर होगी, ज़ेर होगी, पेश होगी, दो ज़ेरें होंगी, दो पेशें होंगी, सिवाय छठी के, दो ज़बरें वो आगे आ रहा है, तो इस वक़फ़ को वक़फ़ बिल इस्कान कहते हैं। जैसे अब देखिएगा, यअलमून, अब यअलमून पे जब हम वक़फ़ करेंगे तो इसका ये जो नून है ये मुतहर्रिक, इस मुतहर्रिक को हम साकिन कर देंगे और पढ़ेंगे यअलमून। मख्तूमू, इस मीम पे पेश है, इसको जब हमने वक़फ़ करना है तो हम यहाँ पढ़ेंगे मख्तूम। इसी तरह करीमू, ये भी पेश है, तो इस पे जब हम वक़फ़ करेंगे तो हम पढ़ेंगे करीम। अब मिसाल के तौर पे ये करीमिन भी होता तो भी हमारा वक़फ़ साकिन के साथ होना था और हमने इसको पढ़ना था करीम। अगर ये करीमुन होता तो भी एक ही बात थी, दो पेशें होती तो भी वही, दो ज़ेरें होती तो भी वही, हमने इसके आखिर को बस साकिन कर देना होता है। तो वक़फ़ बिल इस्कान का खुलासा ये हुआ कि अगर मौकूफ अलैह यानी जिस कलमे पे हम वक़फ़ कर रहे हैं वो मुतहर्रिक है तो वक़फ़ करते हुए उसको साकिन कर देना है। ये तमाम हरकतों में होगा सिवाय दो ज़बर के, उसको अलिफ से बदला जाएगा, वो आगे आ रहा है। तीसरी किस्म है वक़फ़ बिर्रौम। वक़फ़ बिर्रौम किसे कहते हैं? अच्छा, पहला तो बिस्सुकून, कलमा ही साकिन था। दूसरा बिल इस्कान, यानी हमने साकिन कर दिया। अब तीसरा है कि हमने कुछ हरकत पढ़नी है, कुछ हरकत को थोड़ा बहुत पढ़ने की इजाजत भी है, इसका नाम वक़फ़ बिर्रौम है।
किसे कहते हैं वक़फ़ बिल रोम? ये देखिए, मौकूफ अलैह की हरकत का तिहाई हिस्सा पढ़ना, तीसरा हिस्सा 1/3, इसको वक़फ़ बिल रोम कहते हैं। मौकूफ अलैह मुतहर्रिक है, अगर तो हमने उसे सिरे से साकिन कर दिया तो वो वक़फ़ बिल इस्कान, वो था ही साकिन तो वक़फ़ बिल सुकून। लेकिन यहाँ पे हमने उसकी थोड़ी सी हरकत पढ़ना होती है, तीसरा हिस्सा। अच्छा, ये कहाँ पे होता है? ये सिर्फ दो हरकतों पे होता है, जेर पेश। चाहे दो जेर हो एक जेर हो, चाहे दो पेश हो एक पेश हो, ये दोनों हरकतों पे हो जाता है। दो जेरें हो, दो पेशे हो, अकेली जेर हो, अकेली पेश हो। जैसे शेर की मिसाल देखिए, लियाबुदूनी। पेश की मिसाल देखिए, शुगुरु। अच्छा, अब हमने नून का जो कसरा है यानी जेर है, अगर हम पूरी पढ़ते हैं तो वो पढ़ा जाएगा लियाबुदूनी शुगुरु। लेकिन इस पूरी की बजाय हमने एक थोड़ा सा हिस्सा पढ़ना होता है, तीसरा हिस्सा। तो इसकी अलामत भी ये होती है कि करीब वाला बस सुन सकता होता है, दूर वाला नहीं सुनता। अब अगर दौरान रिकॉर्डिंग में थोड़ा ज्यादा पढ़ूंगा तो वो पूरी हरकत बन जाएगी, लेकिन मैं थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश करूंगा अगर वो रिकॉर्डिंग में सुना जा सके तो। जैसे लियाबुदूनी शगूर, लियाबुदूनी शकूर, ऐसे थोड़ा सा पढ़ना ये जायज होता है। ये वक़फ़ बिर रोम कहलाता है। ये जेर और पेश दो हरकतों पे होता है, चाहे अकेली जेर हो, चाहे दो जेर हो, पहली पेश हो या दो पेशे हो। अलबत्ता एक बात याद रखने वाली है कि ये होता हरकत असली पे है, इसलिए साहिब किताब इसको तंबीह के तौर पे लाए हैं कि ये वक़फ़ असली हरकत पे होता है, आरजी हरकत पे नहीं होता। मिसाल के तौर पे ये लफ्ज अनजिर है, अनजिर। आगे है अन्नास। अच्छा, पीछे हम इज्तिमाए साकिनैन में ये कायदा पढ़ आए हैं कि किस सूरत में पहले साकिन को कसरा मिलता है, कब फतह मिलता है, कब जम्मा मिलता है। ये सारी चीजें हम पढ़े हैं। अब अनजिर इन नास में हम देखें तो अनजिर ये रा साकिन है, आगे अलिफ वैसे गिर जाएगा दौरान कलाम, और लाम फिर साकिन है। अब ये दो साकिन जमा हो गए हैं और दो साकिन पढ़े नहीं जाते। और पीछे हम कायदा भी पढ़ रहे हैं कि कब हमने कसरा देना है, ये कसरे की मिसाल। अब यहाँ पे हमने जब इसको मिला के पढ़ना है तो पहले साकिन को कसरा दिया जाएगा, अस्साकिनु इज़ा हुर्रिका हुर्रिका बिल कसर। हम जब इसको कसरा देंगे तो ये बना अनजिरिन्नास, अनजिरिन्नास। अब ये जो साकिन था इसको हमने खत्म कर दिया और इसकी बजाय हमने रा के नीचे कसरा दे दिया। लेकिन ये कसरा आर्जी है, ये असली नहीं है, ये मिला है दो साकिनों के जमा होने की वजह से। इसलिए अनजिर पे जब हम वकफ करेंगे, यानी अनजिर नास वाले कलमे पे, इसमें नास नहीं बल्कि अनजिर पे वकफ करना है, तो इस वक्त हम इस रा की तिहाई हिस्सा नहीं पढ़ पाएंगे, नहीं पढ़ सकेंगे। चूंकि कायदा ये है कि वकफ बिर रोम असली हरकत पे होता है, आरजी हरकत पे नहीं होता। इसी तरह आगे वकफ बिल इशमाम आ रहा है, वो जम्मा थोड़ा सा उसकी तरफ इशारा करना होता है, लेकिन वो भी कायदा आएगा कि असली हरकत पे होता है, आरजी पे नहीं होता। तो वकफ बिल रोम का खुलासा ये हुआ कि जिस कलमे के आखिर में जहां हमने ठहरना है, जेर या पेश दोनों हरकतों में से कोई हो, तो हम थोड़ी सी हरकत पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि ये हरकत असली हो, ये आरजी ना हो। इसके बाद है वकफ बिल इशमाम। वकफ बिल इशमाम क्या है? देखिए, इशमाम का मतलब होता है होंठों से ऊपर को जम्मा, जैसे हम पढ़ते हैं इस तरह इशारा करना। तो मौकूफ अलैह को साकिन करके,
यानी वो साकिन है नहीं, साकिन होगा तो हम पीछे पड़े, वो वक़फ़ बिल सुकून है। मुकम्मल ही हमने साकिन कर दिया और कुछ भी नहीं किया तो वक़फ़ बिल इस्कान है। हमने थोड़ी-सी हरकत पढ़ ली तो वो वक़फ़ बिल रोम है। लेकिन ये क्या है, मौकूफ़ अलैह को साकिन करके होंठों से ज़म्मा की तरफ इशारा कर। अब ये सुना नहीं जा सकता, ये देखा जा सकता है। यानी आवाज़ तो साकिन वाली होगी, लेकिन हमने अपने होंठों से ज़म्मा का इशारा करना है। जैसे हम किसी मज़मूम हरफ़ को पढ़ते हैं, ज़म्मा वाले हरफ़ को पढ़ते हैं, तो होंठ ऊपर को थोड़े गोल होते हैं। तो इसको तो मैं पढ़ूँ भी तो रिकॉर्डिंग नहीं होगी। ये सिर्फ़ सामने बैठ के देखा जा सकता है, इसलिए नीचे नोट पे भी है। जैसे नस्ताईन, अब ये नून जो है, इसको हम साकिन करें, इशारा ना करें अपने होंठों से, तो फिर ये वक़फ़ बिल इस्कान बनेगा। इसी तरह गफूरुन कि रा जब हम साकिन करेंगे, होंठों से इशारा नहीं करेंगे, तो फिर ये वक़फ़ बिल इस्कान बनेगा और इशारा करेंगे तो वक़फ़ बिल इश्माम बनेगा। नस्तईन, गफूर, जब आप साकिन करें तो होंठों से थोड़ा गोल करके ज़म्मा की तरफ इशारा कर दें। तो ये है वक़फ़ बिल इश्माम। अच्छा, नीचे अहम नोट है और ये वही बात है जिसकी तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ। वक़फ़ बिल रोम और वक़फ़ बिल इश्माम की अदायगी माहिर मुजव्विद उस्ताद, तजवीद का माहिर हो, आप उसके सामने बैठे हों, तो आपको सिखाए, आप उसके होंठों को देखें, उसके करीब होके वक़फ़ बिल रोम की थोड़ी-सी हरकत को सुनें, तब जाके ये दोनों चीज़ें आती हैं। लेकिन बहरहाल मुझे अंदाज़ा है कि वक़फ़ बिल रोम की तो फिर भी अदायगी कहीं न कहीं आपको समझ आ चुकी होगी। वक़फ़ बिल इश्माम तो उस्ताद को देखे बगैर मुमकिन ही नहीं है। लिहाजा वो कहते हैं वक़फ़ बिल रोम और वक़फ़ बिल इश्माम की अदायगी माहिर मुजव्वद उस्ताद के सिखाने से ही आ सकती है, बगैर उस्ताद के अदायगी पर कादर होना मुमकिन नहीं है। दूसरा इशारा ये है यहाँ पे, देखिए दूसरी तंबीह क्या कर रहे हैं, कहते हैं कि रोम की तरह इश्माम भी हरकत आरजी पे होता है। देखिए, रोम की तरह सॉरी, शिमाम भी हरकत आरजी पे नहीं होता। जैसे रोम में हम पीछे पढ़ रहे हैं कि वो नहीं होता है, तो ये भी नहीं होगा। जैसे आसावुर रसूल, आसावुर रसूल, ये असल में आसाऊ था। देखें, इसको भी मैं लिखता हूँ ताकि बात समझ आ जाए। ये है आसाऊ, इस तरह। आगे अर रसूल है, तो ये अलिफ तो गया गिर और ये दो साकिन जमा हो गए। आसाऊ था, ये वाव साकिन था, लाम साकिन, ये जमा हो गए। अब हमने पहले को हरकत देनी है तो वाव देंगे, वाव है तो पीछे हम पढ़े हैं, यहाँ जम्मा आएगा। तो आसा वू, ये वाला जो है, ये जम्मा असली नहीं है, ये आरजी है। ये इज्तिमा साकिनैन की वजह से इसको मिला है, इसलिए यहाँ वक़फ़ बिल इश्माम नहीं होगा। वक़फ़ बिल रोम और वक़फ़ बिल इश्माम दोनों के लिए लाजमी है कि वो हरकत असली हो, वो आरजी ना हो। ये तो चौथी किस्म है वक़फ़ बिल इश्माम। अब इसकी एक किस्म बाकी है और वो है वक़फ़ बिल इब्दाल, बदलना। तो पीछे मैं इशारा कर आया हूँ, दो ज़बरें हों तो ये बदलता है, लेकिन यहाँ एक और भी चीज़ का ज़िक्र है। दो चीज़ें हैं जो वक़फ़ की हालत में हमने उनको बदलना होता है। देखिए कौन-सी हैं? मौकूफ़ अलैह अगर ताए मुदव्वरा मरबूता, ये पहली चीज़ है। गोल था जो लिखी होती है और उसके ऊपर 2 नुक्ते होते हैं, जैसे ये खलीफा। अगर जिस कलमे पे हमने वक़्फ़ करना है वो ताए मुदव्वरा है मरबूता, या 2 ज़बर की तनवीन है, ये दूसरी चीज़ है। गोल था हो या 2 ज़बरें हों, इनको हमने बदल देना होता है। इस बदलने की वजह से इस वक़्फ़ का नाम वक़्फ़ बिल इब्दाल है। किस चीज़ से बदलना होता है? गोल ता को हाय साकिना से बदलना है
اور دو زبر کو تنوین دو زبر کی تنوین کو الف سے بدلنا ہے. کیسے؟ خلیفتن، یہ تا ہے. اب اس تا کو ہم جب وقف کریں گے تو ہا بنا دیں گے. ہم پڑھیں گے خلیفہ. یہ دیکھیں خلیفہ. دو زبر جو ہیں نساءن، اس پہ وقف کریں گے یہ تو نساء ہو جائے گا. قدیرن قدیرا. علیمن سے علیما. تو وقف بالابدال کا خلاصہ یہ ہوا کہ موقوف علیہ یعنی جس کلمے پہ ہم نے جا کے وقف کرنا ہے، اگر اس کلمے کے آخر میں گولتا ہے ہم اس کو ہا سے بدل دیں گے. دو زبر کی تنوین ہے تو اس کو الف سے بدل دیں گے. یہ ہے وقف بالابدال. یہاں تک کہ پانچوں قسمیں موقوف علیہ کے اعتبار سے ہے. ابھی ہم نے دیکھنا ہے بلحاظ معنی، کہاں معنی پورا ہو رہا ہے کہاں معنی پورا نہیں ہوتا، ہم نے اس اعتبار سے دیکھنا ہے. تو اس اعتبار سے کلمہ کی کتنی، یہ وقف کی کتنی قسمیں ہیں؟ تو کہتے ہیں وقف کی اقسام بلحاظ معنی یہ چار قسمیں. پہلی ہے وقف تام، دوسری کافی، تیسری حسن اور چوتھی کبھی. یعنی اب ہم دیکھ رہے ہیں معنی کے اعتبار سے، ساکن تھا نہیں تھا، حرکت پڑھنی ہے نہیں پڑھنی، وہ ایک الگ چیز ہے، وہ پیچھے گزر گئی. اب ہم نے دیکھنا ہے کہاں معنی پورا ہوتا ہے کہاں پورا نہیں ہوتا، کہاں اس کا اگلے پچھلے سے تعلق ہوتا ہے کہاں نہیں ہوتا. ہوتا ہے تو وقف کریں تو کیا کرنا ہے، نہیں ہے تو کیا کرنا ہے. یہ تقسیم اس اعتبار سے ہے. تو وقف بھی تام، یعنی پہلا ہے وقف تام. موقوف علیہ کا اگر ماں بعد سے کوئی لفظی یا مانوی تعلق نہیں ہے، نہ لفظی تعلق نہ مانوی تعلق، مثال سے ہم بات سمجھ جائیں گے، تو اس کو وقف تام کہتے ہیں. مثال کے طور پہ المفلحون، یہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی ابتدا میں مومنوں کی صفات ذکر کی ہیں. یہ قرآن ہدایت ہے، ہدل للمتقین. آگے ایمان والے غیب پہ ایمان رکھتے ہیں، وہ نماز پڑھتے ہیں، وہ زکوٰۃ دیتے ہیں، وہ آخرت پہ یقین رکھتے ہیں. کر کے فرمایا کہ اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون، یہی لوگ ہدایت پہ ہیں اپنے رب کی طرف سے اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. یہاں ایک پورا مضمون مکمل ہو گیا ہے. اس کے بعد ہے ان الذین کفروا. مومنوں کی بات تو سن لی تم نے، وہ کامیاب ہو گیا دنیا میں بھی آخرت میں بھی. باقی رہی بات کافروں کی، تو ایک نیا موضوع شروع ہوا ہے. اب نہ یہاں پہ کوئی لفظی تعلق ہے اور نہ ہی یہاں پہ کوئی مانوی تعلق ہے. جب پچھلے جملے کا اگلے جملے سے کوئی لفظی مانوی تعلق نہیں ہوتا تو ایسے وقف کو وقف تام کہتے ہیں. اسی طرح یہ بھی بات یاد رکھنے والے اور بالکل واضح ہے، صورتوں کے آخر میں جو وقف ہوتا ہے وقف تام ہوتا ہے، کیونکہ وہ صورت ہی ختم ہو گئی، آگے بسم اللہ نازل ہوئی، نئی صورت نازل ہوئی، نئی چیزیں نازل ہوئی، تو یہ والی جو وقف کی صورت ہے اس کو وقف تام کہتے ہیں. دوسرا ہے وقف کافی. وہ کیا ہے؟ موقوف علیہ کا اگر ماں بعد سے مانوی تعلق ہے، لفظی نہیں ہے، مانوی تعلق موجود ہے لفظی تعلق نہیں ہے، تو اس وقف کو وقف کافی کہتے ہیں. مثال کے طور پہ ینفقون، یہی جو ابھی ہم نے آیتیں پڑھی سورہ بقرہ کی ابتدا میں، یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. ینفقون کے بعد بھی انہی کی صفات چل رہی ہے، معنی وہی چل رہا ہے، موضوع وہی چل رہا ہے. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک. معنی تو تبدیل نہیں ہوا، اگرچہ آیات بدل گئی، الفاظ بدل گئے. تو ایسا وقف جس کا ماں بعد سے مانوی تعلق ہوتا ہے اس کو وقف کافی کہتے ہیں. اچھا، اب ہم نے آگے پڑھنا ہوتا ہے کہ پیچھے ہٹ کے پڑھنا ہے، تو یہ یاد رکھنا ہے وقف تام اور وقف کافی میں ماں بعد سے ابتدا ہوگی. بس پیچھے ہٹ کے آیت کو دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ معنی مکمل ہے اور وہاں پہ بات پوری ہے، الفاظ کا تعلق ختم ہوا. ہم نے اب آگے پڑھنا ہوتا ہے، تو ینفقون پہ وقف کر کے ہم آگے ہی پڑھیں گے اور پیچھے جانے کی ضرورت ہمیں محسوس نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد ہے وقف حسن. تیسری قسم ہے وقف حسن. اب وقف کافی میں مانوی تعلق تھا، تو وقف حسن میں لفظی اور مانوی دونوں طرح کا تعلق ہوتا ہے. موقوف علیہ کا اگر ماں بعد سے لفظی اور مانوی دونوں طرح کا تعلق موجود ہے، لیکن یہاں بس یہ ہے
کہ اگر ہم وقف کر دیں تو مراد الہی کی خلاف ورزی نہیں ہوتی، یعنی وہاں پہ معنی خراب نہیں ہوتا، دوسرے سادہ لفظوں میں آپ یوں کہہ سکتے ہیں معنی خراب نہیں ہوتا، وہ معنی مراد الہی کے خلاف نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پہ الحمدللہ، اب اس کے بعد جو کلمہ ہے رب العالمین، لفظی تعلق بھی موجود ہے، معنوی تعلق بھی موجود ہے، کیونکہ رب العالمین صفت ہے اللہ تعالیٰ کی، الحمدللہ تعریف اس رب کے لیے جو تمام جہانوں کا مالک ہے، معنوی تعلق بھی موجود ہے، لفظی تعلق بھی موجود ہے، لیکن اگر الحمدللہ پہ ہم ٹھہر جاتے ہیں، الحمدللہ وقف کر لیتے ہیں تو کوئی معنی خراب نہیں ہوا، تو اس وقف کو وقف حسن کہتے ہیں۔ لیکن اس کے لیے یاد یہ رکھنا ہے کہ اگر یہ آیت پر ہو تو پھر تو ہم ما بعد سے ابتدا کریں گے، اگر یہ آیت کے درمیان میں ہو جائے تو پھر ما قبل سے اعادہ کیا جائے گا۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، ان کا آپس میں تعلق لفظی بھی موجود ہے، معنوی بھی موجود ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہاں العالمین پہ وقف کرنے سے معنی خراب نہیں ہوا، ہم آگے جائیں گے الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ پہ وقف کرنے سے معنی پورا نہیں ہوا، تو ہم واپس آئیں گے الحمدللہ رب العالمین اور پھر ملا کے پڑھ کے آگے چلے جائیں گے۔ چوتھی اور آخری قسم ہے وقف کبھی، اور کبھی کا معنی ہوتا ہے جو چیز اچھی نہیں ہوتی، بری ہوتی ہے، تو وقف کبھی کے بارے میں ہے ابھی ہم نے جو پڑھا، لفظی معنوی تعلق ہوتا ہے حسن میں، معنی خراب نہیں ہوتا، یہاں معنی خراب ہو جاتا ہے، بس اتنا فرق ہے وقف کبھی کا۔ فرمایا موقوف علیہ کا اگر ما بعد سے لفظی اور معنوی تعلق ہو اور وقف کرنے سے معنی مراد الہی کے خلاف چلا جائے، یعنی وہاں پہ وہ معنی ہی عجیب سا بن رہا ہوتا ہے، آگے چند مثالیں بھی آ رہی ہیں، ان کو دیکھنے سے ہمیں اچھی طرح بات سمجھ آ جائے گی، تو یہاں وقف کرنا ہی نہیں چاہیے۔ ہاں اگر کبھی سانس ٹوٹ گیا، وقف ہو گیا، تو پھر یہ یاد رکھنا ہے کہ اس کو ما قبل سے اعادہ کر کے پڑھیں گے، ہم واپس جائیں گے۔ مثال کے طور پہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ، اب کلام تو پوری ہو رہی ہے جا کے وانتم سکارا پہ، لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، نماز کے قریب نہ جاؤ جب تم حالت نشہ میں ہو، لیکن ایک شخص وانتم سکارا پڑھتا ہی نہیں ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ، بات ختم کر دی، قرآن بند کر دیا، آگے پڑھا ہی نہیں، تو کیا معنی دے کے اٹھا، اے ایمان والو نماز کے قریب ہی نہ جاؤ، تو کتنا معنی بگڑا، مراد بگڑ گئی، تو اس لیے اس کو وقفے کبھی کہتے۔ اگر یہ ہو جائے لا تقرب الصلاۃ پہ سانس ٹوٹ گیا، کوئی وجہ بن گئی، کوئی کسی بھی وجہ سے رکنا پڑ گیا، تو وہ واپس جائے گا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، پھر ملا کے پڑھے گا، تو ایسے وقف کو وقفے کبھی کہتے ہیں۔ تو صاحب کتاب کہتے ہیں وقف کبھی سے معنی غیر مراد لازم آ جاتا ہے، یعنی وہ مراد ہی نہیں ہوتا، اس لیے اس سے اجتناب ضروری ہے۔ آگے آپ ذرا مثالیں دیکھیے، صاحب کتاب نے اس کی چند مثالیں ذکر کی ہیں وقف کبھی کی۔ پہلی مثال ہے من یہد اللہ فہو المہتد، جس کو اللہ ہدایت دے دے وہی ہدایت والا ہے، ومن یضلل، دیکھیے آگے تھا فلا ہادی لہ، یا جو بھی آگے، جس کو وہ گمراہ کر دے اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا، لیکن اگر ہم یہاں پہ وقف کر لیں ومن یضلل، تو معنی کیا بنے گا، جس کو اللہ ہدایت دے دے وہ بھی ہدایت یافتہ ہے، جس کو اللہ گمراہ کر دے وہ بھی ہدایت یافتہ ہے، تو یہ معنی کتنا بگڑا ایک وقف کی وجہ سے، اس لیے اس کو وقف کبھی کہا جاتا ہے۔ دوسری مثال دیکھیے فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر تم اسلام لاؤ نہ، اگر وہ اسلام لائیں تو وہ کامیاب ہو جائیں گے، وَإِنْ تَوَلَّوْا، اور اگر وہ اسلام نہ لائیں تو معنی یہ بنا وہ پھر بھی کامیاب ہو، وہ اسلام لے تب بھی کامیاب، نہ لائیں منہ پھیر لیں اپنا تو بھی کامیاب، تو آگے پڑھنے سے بات پوری ہو رہی تھی لیکن وہ چھوڑ دیا گیا تو معنی بالکل بگڑ گیا۔ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، یہاں وقف ہونا، اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم نے کفر کیا، ناشکری کی، تو میرا عذاب بہت سخت ہے، لیکن ایک شخص آگے پڑھتا ہی نہیں،
اور یوں پڑھ دیتا ہے لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم، شکر کرو گے میں زیادہ دوں گا، کفر کرو گے پھر بھی زیادہ دوں گا. تو کتنا معنی بگڑ گیا. اسی طرح ان الابرار لفی نعیم وان الفجار، نیک لوگ اللہ کی نعمتوں میں ہوں گے اور بد لوگ بھی نعمتوں میں ہوں گے. تو یہ صرف وقف کی وجہ سے معنی میں بڑا بگاڑ ہو رہا ہے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، الا لیعبدون کوئی پڑھتا ہی نہیں، اس پہ وقف کر دیتا ہے. تو معنی کیا نکلے گا؟ اللہ کہہ رہے ہیں میں نے جنوں انسانوں کو پیدا نہیں کیا، نعوذ باللہ کو خالق اور بن گیا. تو یہ ساری مثالیں جو ہیں یہ وقف کبھی کی ہیں. تو یہ ہمارا آج کا سبق تھا موقوف علیہ کے اعتبار سے وقف کی اقسام، اور معنی کے اعتبار سے وقف کی اقسام. موقوف علیہ کے اعتبار سے 5 قسمیں تھیں اور معنی کے اعتبار سے 4 قسمیں تھیں. تو آج کے ہم سوالات کو دیکھتے ہیں اور پھر آج کا سبق انشاءاللہ مکمل ہو جائے. تو آج کا ہمارا پہلا سوال یہ ہوگا، وقف کی تعریف کریں. وقف کی تعریف کریں اور اس کی بنیادی اقسام لکھیں. وقف کی تعریف اور اس کی بنیادی اقسام تحریر کریں. ہمارا دوسرا آج کا سوال ہے، موقوف علیہ کے اعتبار سے موقوف علیہ کے اعتبار سے وقف کی اقسام مع مثال لکھیں. اقسام 5 جو ہم نے پڑھی ہیں ان کے نام بھی لکھنے ہیں اور ان کی مثالیں بھی دینی. ہمارا تیسرا سوال ہے، وقف بالروم اور وقف بالاشمام، وقف بالروم اور وقف بالاشمام کا قاعدہ لکھیں. یعنی یہ کب ہوتے ہیں، کس پہ ہوتے ہیں، کیسے ہوتے ہیں. آج کا ہمارا چوتھا سوال ہے، معنی کے لحاظ سے بلحاظ معنی وقف کی چاروں اقسام بلحاظ معنی بلحاظ معنی وقف کی 4 اقسام مع مثال لکھیں. اور ہمارا آج کا آخری سوال ہے، 5واں، اعادہ اور ما بعد سے ابتدا کا کیا قاعدہ ہے. اعادہ اور ما بعد سے ابتدا کا کیا قاعدہ ہے. تو یہ ہمارے آج کے سوالات ہیں. وقف کے بارے میں تو سبق انتہائی اہم ہے وقف کا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن مجید کو صحیح معنوں میں پڑھنے کی توفیق دے، قرآن فہمی نصیب فرمائے، اور پھر اس کے مطابق اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی گزارنے کی بھی توفیق دے، اور اس قرآن کو اللہ ہم سب کے لیے قیامت کے دن سفارش کا ذریعہ بنا دے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.